हेलमेट नहीं तो पेट्रोल नहीं, बगैर हेलमेट अब किसी मोटरसाइकिल सवार को पेट्रोल नहीं मिलेगा। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद अली उनान कंवर का सीटीओ को मुरासला, तमाम पेट्रोल पंप्स पर फैसले पर सख्ती से अमल कराने का हुक्म। अगर हम रोकते हैं पेट्रोल तो कितना रोकेंगे, किस किस को मना करेंगे हम? तो ज़रूर यूज़ करेंगे, हमारी सेफ्टी के लिए ही है। अच्छी बात है, इस तरह के आर्डर होने चाहिए। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਐਗਰੀ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਵੀ ਗਲਤੀ ਸਾਡੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਸੇਫਟੀ ਵਾਸਤੇ ਆ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ पेट्रोल ना पाए ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਤੇ ਕੋਈ गिला नहीं। ये तो ज्यादती है, जो हेलमेट के गवर्नमेंट पैसे दे ना हमें, हम वो हेलमेट लेके आए। एक गरीब आदमी दिहाड़ी वाला 500 रुपये कमा के आ रहा हूँ, तो अब 500 रुपये का मैं हेलमेट लूँगा तो वो जाके 1800 रुपये का मिलेगा। महकमा सेहत फैसलाबाद की नाअहली 50% मराकज़ सेहत में सहूलियात का फुकदान। माँ बच्चा सेहत प्रोग्राम के 58 मराकज़ इलाज में नाकाम। अदविया और इंजेक्शन की कमी, डिलीवरी के लिए आलात भी नायाब। स्टेरलाइजेशन के लिए फराहम करदा ऑटोक्ल्यू गैर फ़आल। मॉनिटरिंग एवोल्यूशन असिस्टेंट की निशानदही पर महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ की रिपोर्ट जारी। पुलिस रवैया के खिलाफ DHQ झंग के डॉक्टर्स रापा एहतजाज। OPD का महदूद वक्त के लिए बाइकॉट। पुलिस पर MLC मर्जी मुताबिक बनवाने का इल्जाम। गुज़िश्ता रोज MLC ना बनाने पर डॉक्टर्स को हिरासा किया गया। एहलकारों ने सरकारी रिकॉर्ड भी छीन लिया। PMA का DPO मलिक तारिक महबूब से नोटिस लेने का मुतालबा। सदर डॉक्टर एजाज सुल्तान का पुलिस के खिलाफ एहतजाज जारी रखने का ऐलान। आज हमने टोकन स्ट्राइक का ऐलान की है 2 आवर्स की, फ्रॉम 12 to 2 PM। तो अगर मुतालबात हमारे मंजूर नहीं होते फिर मजबूरन हमें अपना दायरा का इसको बढ़ाना पड़ेगा। महकमा मौसमियात की बारिशों की पेशगोई पर भी फैसलाबाद में इंतजामात नाकाफी। रेलवे स्टेशन, चांदी चौक, शमसाबाद की गलियां नदी नालों में तब्दील। ग्रीन टाउन का मेन रोड बारिशी पानी में डूब गया। ट्रैफिक रवानी मुतासर। फैसलाबाद में वक्फे से बारिश। इलामा इकबाल कॉलोनी में 18, मदीना टाउन में 17 मिलीमीटर बारिश हुई। डोगर बस्ती में 22, गुलाम मोहम्मदाबाद में 38, गुलिस्तान कॉलोनी में 31 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। MD वासा का शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। बारिशी पानी की निकासी मुमकिन बनाने के लिए इक़दामात का जायजा लिया। टोबा टेक सिंह में बारिश, लारी अड्डा, सदर बाजार, शहबाज चौक नदी नाले बन गए। मुसाफिरों को मुश्किलात, दुकानों में 3 फुट तक पानी भर गया। छतें गिरने का खतरा, गली मोहल्लों में पानी जमा, शहरी घरों में महसूर। गोजरा में बारिश से बिजली की तरसीली निज़ाम मुतासर। चिनियोट में मूसलाधार बारिश से जल थल। शहर की अहम शाहराहों, गली मोहल्लों और नशेबी इलाकों में पानी जमा। शालीमार पार्क रोड, मोहल्ला गफूराबाद, ताज मस्जिद रोड और सैटेलाइट टाउन समेत कई गली मोहल्लों में पानी भर गया। राहगीरों और दुकानदारों को मुश्किलात का सामना। बारिशों के बाद दरियाए चिनाब में सैलाबी सूरत हाल। PDMA का फ्लड अलर्ट जारी। चिनियोट के मकाम पर दरियाए चिनाब में पानी की सतह बुलंद। 20,000 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है। मुमकिना सैलाब से कबल PDMA की जानिब से हंगामी इक़दामात न किए जा सके। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद ने PDMA से 20 करोड़ मांग लिए। दरियाए रावी के किनारे वाक़िया मोज़ाजात और देहातों की बहाली के लिए फंड्स न मिल सके। फैसलाबाद हालिया बारिशों के पेश नज़र महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर का अस्पतालों में एमरजेंसी सेल बनाने की हिदायत। टीमें किसी भी नागहानी सूरत हाल के पेश नज़र मुतालिका इलाकों में इलाज मुआलजे की सहूलत फराहम करेगी। किया मोटर्स ने गाड़ियों की कीमतों में एक बार फिर इजाफा कर दिया। मुख्तलिफ मॉडल्स की गाड़ियों 2 से 4 लाख रुपए तक महंगी। पिकांटो AT की कीमत में 2 लाख रुपए इजाफे से 38,25,000। स्टॉनिक X प्लस की कीमत में 1,20,000 रुपए से बढ़कर 60,50,000 रुपए हो गई। मुल्की एक्सपोर्ट में इस्तेहकाम आने लगा। जून में बरामदात में 8% इजाफा, 2 अरब 37 करोड़ डॉलर तक पहुंच गई। दरामदात 3% कमी के साथ 4 अरब 18 करोड़ डॉलर रही। सनतकार कहते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड मिले तो मजीद इजाफा किया जा सकता है। सोने की कीमत में फिर इजाफा। फी तोला सोना 4,000 महंगा होने के बाद 2,06,000 का हो गया।
10 گرام سونے کی قیمت 2800 روپے بڑھ گئی، 1,76,610 روپے ہو گئی۔ کپڑے کے تاجروں کا بجلی کی قیمت میں اضافے پر سخت رد عمل۔ ہول سیل کلاتھ سیکٹر کے صدر شیخ فیصل کہتے ہیں قرض لے کر خوش ہونے کے بجائے حکومت کو انڈسٹری کی بہتری اور ریلیف دینے پر توجہ دی جائے۔ توبہ ٹیکسنگ کے یوٹیلیٹی سٹور سے سبسڈی والا آٹا، گھی، چینی غائب، شہری چکر لگانے پر مجبور، خاتون کی دہائی، کہا 2 وقت کی روٹی کے لیے حکومت سستی اشیاء کی فراہمی یقینی بنائے۔ فیصل آباد ڈویژن کے 99 میں سے 45 کالجز مستقل سربراہ سے محروم۔ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے اداروں میں مستقل سربراہان کی تعیناتی کے لیے درخواستیں مانگ لیں، امیدوار 14 جولائی تک اپنی درخواستیں بھجوا سکیں گے۔ گورنر پنجاب کی منظوری سے زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں پرو وائس چانسلر کی تعیناتی، ڈاکٹر محمد سرور خان کو 3 سال کے لیے پرو وائس چانسلر تعینات کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ ریسکیو ریلیف آپریشن فیصل آباد کے لیے 1 کروڑ کے فنڈز جاری، جھنگ، چنیوٹ، ٹوبہ کے لیے 1 کروڑ جاری ہوئے۔ بیماری سے بچنے کا خواہش مند گلوکار اسد عباس بھی یارو مددگار، گردوں کے مرض میں مبتلا فنکار کا حکومت سے مدد کا مطالبہ، علاج کے لیے گھر، گاڑی سب بیچ ڈالا، 44 روز گزر گئے مگر حکومت کی جانب سے کیا گیا وعدہ وفا نہ ہو سکا۔ تکلیف کا منظر یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے اپنی ٹیم کو میرے گھر پر بھیجا تھا اور مجھ سے وعدہ کیا تھا ہم آپ کا علاج کروائیں گے، آپ کا ٹوٹل ٹریٹمنٹ کروائیں گے، آپ کا کڈنی ٹرانسپلانٹ کروائیں گے، چاہے امریکہ سے ہو، چاہے پاکستان سے یا کسی بھی کنٹری سے، لیکن مجھے ان کی طرف سے وفا کی کوئی امید نہیں نظر آ رہی۔ یہاں تک میرے جو فینس دیکھنے والے تھے ان کو لگا تھا کہ گورنمنٹ نے ایکشن لے لیا ہے تو اب شاید اسد عباس کی جان بچ جائے گی۔ فیسکو کا بڑا فیصلہ، تمام ڈویژن دفاتر کو 200 kVA کے 50 سے زائد ٹرانسفارمرز جاری، تمام دفاتر کو خراب ٹرانسفارمرز فوری تبدیل کرنے کی ہدایت۔ فیصل آباد میں اربن ٹرانسپورٹ سروس شروع کرنے کے حوالے سے اجلاس، ڈپٹی کمشنر، سیکریٹری RTA، سٹی ٹرمینل کے افسران شریک، کمشنر سلور سعید کی سفری اور دیگر سہولیات بہتر بنانے کی ہدایت۔ توبہ ٹیکسنگ میں ڈپٹی کمشنر عدنان ارشاد کی زیر صدارت اجلاس، ڈرگ ایکٹ کی خلاف ورزیوں کا جائزہ لیا، سنگین خلاف ورزیوں پر افراد کا کیس پر پروسیکیوشن کے لیے ڈرگ کورٹ بھجوا دیا، 8 کو وارننگ دے دی۔ نون لیگ کی آرگنائزنگ کمیٹی کا فیصل آباد ڈویژن کا دورہ، کوارڈینیٹر پنجاب راہیلہ خادم حسین کی زیر صدارت اجلاس کا مقصد میں فیصل آباد میں پاکستان سنی تحریک کے زیر اہتمام شہادت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ سیمینار کی صدارت ڈویژن صدر پاکستان سنی تحریک محمد آصف رضا قادری نے کی، ڈویژنل جنرل سیکریٹری حافظ یاسر المدنی بھی شریک، حکومت سے خلفائے راشدین کے دور حکومت کو سلیبس کا حصہ بنانے کی اپیل۔ کیلے کے پودے سے کپڑے کی تیاری، کیلے کے تنے سے را مٹیریل تیار، نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی نے کپاس کی پیداوار کے متبادل فائبر تیار کر لیا، فائبر کی کمرشلائزیشن کے بعد عالمی دنیا تک رونمائی کی تیاریاں مکمل۔ اور FCCI کے سابق ایگزیکٹو ممبر بابر شہزاد کی سالگرہ، بابر شہزاد کو بزنس لیگ گروپ اور FCCI کی جانب سے مبارکباد۔